हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आज हम देखने जा रहे हैं कि हाउ पाकिस्तान इज पावरफुल। पाकिस्तान कितना ताकतवर है भाई, ये क्वेश्चन बहुत से लोगों के माइंड में आता है। तो टाइम जाया किए बगैर चलते हैं हम अपनी आज की वीडियो की तरफ, जिसमें हम देखेंगे कि पाकिस्तान बाकी देशों से कितना ज्यादा पावरफुल है। चलते हैं हम अपनी आज की वीडियो की तरफ। नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान और अमेरिका की जंग हो तो इस जंग का फातिह कौन होगा? अगरचे अमेरिका इस वक्त सुपर पावर है, इसके पास दुनिया के बिल्कुल। जदीद तरीन हथियार, बेहतरीन टेक्नोलॉजी और बे इंतहा दौलत है, लेकिन ये सवाल आज भी अक्सर लोगों के जहनों में उठता है कि क्या पाकिस्तान में इतनी सलाहियत है जो जंग की सूरत में अमेरिका का मुकाबला कर सके? ये बहुत संजीदा सवाल है और इसका जवाब सिर्फ यस या नो में नहीं दिया जा सकता। बिल्कुल। हैरान कुन बात यह कि इस सवाल का जवाब खुद अमेरिका के पास भी नहीं। इसकी वजूहात इतनी गैर मामूली और सनसनीखेज हैं कि अगर आप इन्हें सुनेंगे तो एक लम्हे के लिए आपको भी यकीन नहीं आएगा, और ये हकायक जानने के बाद आप पाकिस्तानी होने पर फख्र महसूस करेंगे। दुनिया वाह। अच्छी तरह जानती है कि पाकिस्तान कोई हलवा नहीं, ना ही ये इराक है, ना ही लीबिया और ना ही अफगानिस्तान। इसमें कोई शक दुनिया नहीं है। पाकिस्तान को एक रेड जोन तस्वूर करती है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके पास बे इंतहा ताकत है, लेकिन पाकिस्तान इसे जाहिर नहीं करता। ये वीडियो देखने के बाद आप जान पाएंगे कि आखिर पाकिस्तान किस बला का नाम है, जिसकी मिसाल माजी करीब में अजरबैजान और आर्मीनिया के दरमियान जंग थी। जब आर्मीनिया के वजीर आज़म से सवाल किया गया कि पाकिस्तान ने अजरबैजान की मदद की जिसकी वजह से आर्मीनिया को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा, तो क्या आर्मीनिया पाकिस्तान से इसका बदला लेगा? जिसके जवाब में आर्मीनिया के वजीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान कोई मामूली मुल्क नहीं, वो बहुत ताकतवर है और हम पाकिस्तान का मुकाबला किसी सूरत नहीं कर सकते। हम पाकिस्तान के साथ जंग नहीं बल्कि अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक देखने के बाद यकीनन आपकी हंसी फखरिया मुस्कुराहट में बदल जाएगी। इस वाह। हकीकत को पूरी दुनिया मानती है सिवाय चंद मुल्क दुश्मन अनासिर के, जो पाकिस्तान में रहकर इस पाकसर जमीन का मजाक उड़ाते हैं। पाकिस्तान अब इतना मजबूत और ताकतवर बन चुका है कि कोई भी मुल्क इस पर हमला करने से पहले 1000 बार सोचता है, और जिसने कभी ऐसी गलती की उसे दुनिया भर में रुसवाई और जिल्लत का सामना करना पड़ा। आज तक वो अपने जंगी तैयारों की तबाही और अपनी रुसवाई को छुपाने के लिए ड्रामे बना रहा है। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या वाकई पाकिस्तान इतना ताकतवर है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी मात दे सकता है, और अगर हाँ तो इसके वजूहात क्या हैं? नाजरीन, इस हकीकत को जानने के लिए हमें तारीख में झांकना होगा। जब सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान में शिकस्त हुई, उसी दौरान जर्मनी के शहर बर्लिन में एक अहम इजलास हुआ। इजलास के बाद एक सहाफ़ी ने बरतानिया के वजीर आज़म मार्गरेट थैचर से सवाल किया कि सोवियत यूनियन अब ख़त्म हुआ और आपने अपने मकासद हासिल किए, तो क्या अब नेटो को ख़त्म कर दिया जाएगा? कुछ देर खामोशी के बाद मार्गरेट थैचर ने जवाब दिया, नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी कुछ काम अधूरे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर वो अधूरे काम क्या थे? नेटो का मकसद तो सोवियत यूनियन को रोकना और इसे खत्म करना था, लेकिन जब सोवियत यूनियन बाकी ही नहीं रहा तो फिर नेटो को ताकतवर बनाने की क्या जरूरत थी? असल हकीकत ये कि उस वक्त आलमी ताकतों का सबसे पहला हदफ इराक था और दूसरा हदफ पाकिस्तान था। 1981 में इसराइल ने इराक के एटमी प्लांट पर हमला करके इसे तबाह कर दिया। दुनिया को बताया गया कि ये कार्रवाई सिर्फ इसराइल ने की, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स थी। ये मिशन सिर्फ इसराइल का नहीं था बल्कि अमेरिका और नेटो ममालिक भी इस साजिश में शामिल थे। मकसद साफ था, इराक को एटमी ताकत बनने से रोकना। जिसके बाद इराक के ओज़ेराक एटमी प्लांट को इसराइल ने चंद मिनटों में मिट्टी का ढेर बना दिया। लेकिन ये तो पहला मरहला था, अगला नंबर पाकिस्तान का था। वही फार्मूला, वही साजिश पाकिस्तान के एटमी प्लांट के खिलाफ लॉन्च की गई। इसराइली जंगी तैयारे इंडिया और मगरबी ताकतों की मुकम्मल सरपरस्ती में पाकिस्तान के एटमी प्लांट को निशाना बनाने के लिए उड़े। इनका मंसूबा बिल्कुल इराक वाला था कि चंद मिनटों में पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया जाए। लेकिन यहाँ पाकिस्तान ने वो कारनामा कर दिखाया जिसने दुनिया की ताकतवर तरीन ममालिक को हिलाकर रख दिया। पाकिस्तान एयरफोर्स ने न सिर्फ दुश्मन के इस मंसूबे को नाकाम बनाया बल्कि इसराइली तैयारों को ऐसी इबरतनाक शिकस्त दी कि वो दुम दबाकर तल अबीब वापस भागने पर मजबूर हो गए।
یہ کیا وہ بات لمحہ ہے تھا یار، جب زبردست. دنیا کو احساس ہوا کہ پاکستان عراق نہیں، یہ ایک مختلف حقیقت ہے اور اس پر ہاتھ ڈالنا آسان نہیں۔ تب سے پاکستان کے خلاف ایک سرد جنگ کا آغاز ہوا جو اب تک جاری ہے۔ اس کے بعد 1991 میں امریکہ نے نیٹو افواج کے ساتھ مل کر عراق پر حملہ کیا اور اسے کھنڈرات میں بدل دیا۔ پھر 9/11 کے بعد افغانستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، پھر ایک ایک کر کے عرب دنیا کو نشانہ بنایا گیا، عراق کو دوبارہ ملبے کا ڈھیر بنایا گیا، لیبیا کو تباہ کر دیا گیا، شام کو خانہ جنگی میں جھونک دیا گیا، مصر کو کمزور کیا گیا، پورے عرب دنیا میں خون کی ہولی کھیلی گئی۔ لیکن ان سب کے باوجود پاکستان نہ صرف قائم رہا بلکہ پہلے سے زیادہ مضبوط اور طاقتور بن گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر پاکستان کیوں بچ گیا؟ کیا پاکستان اور امریکہ کی دوستی نے اسے محفوظ رکھا؟ نہیں، اور ہرگز نہیں۔ پاکستان صرف اور صرف اس لیے بچا کہ یہ ایک مضبوط اور ایٹمی طاقت ہے۔ بالکل، اس میں اگر کوئی شک عالمی نہیں ہے. طاقتوں کا بس چلتا تو وہ کب کا پاکستان پر حملہ کر چکے ہوتے، لیکن پاکستان پر حملہ کرنا بچوں کا کھیل نہیں۔ ناظرین، یہ تاریخی واقعات بیان کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی رہے کہ دنیا کا کوئی بھی سپر پاور ہو، اس کے لیے پاکستان کو جنگ میں شکست دینا یا اسے مکمل طور پر تباہ کرنا ممکن نہیں۔ اب گریٹ ذرا یار، اندازہ زبردست. کرے، امریکہ کا کتنا سالانہ پاورفل ہے. دفاعی بجٹ تقریباً 1200 ارب ڈالرز ہیں، جبکہ واو. پاکستان کا دفاعی بجٹ صرف 6 ارب ڈالرز ہیں، یعنی امریکہ پاکستان سے 1000 گنا زیادہ طاقتور ہیں۔ لیکن اس سب کے باوجود امریکہ پاکستان پر حملہ کرنے کی جرت نہیں کر سکتا۔ اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو آج سے 22 سال پہلے وہ یہ حملہ کر چکا ہوتا۔ پاکستان کے پاس آج 300 سے زائد ایٹمی ہتھیار ہیں، اس کے پاس بین واو. البریاعظم میزائل ٹیکنالوجی بھی موجود ہیں، اور سب سے خطرناک بات یہ کہ پاکستان سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی بھی حاصل کر چکا ہے، یعنی اگر دشمن نے پاکستان پر ایٹمی حملہ کیا اور خدا نخواستہ پاکستان مکمل طور پر تباہ ہوا تو خودکار نظام کے ذریعے پاکستان کے ایٹمی میزائلز دشمن کے ملک پر برس پڑیں گے۔ یہ ٹیکنالوجی دنیا کے صرف چند ممالک کے پاس ہیں اور پاکستان ان میں شامل ہیں۔ یہی اصل وجہ ہے جس نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو ہمیشہ پاکستان پر حملہ کرنے سے روکے رکھا۔ فرض کرے امریکہ پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا اتنی آسانی سے پاکستان دنیا کے نقشے سے مٹ جائے گا؟ کیا پاکستان کا حال بھی افغانستان، عراق اور شام جیسا ہوگا؟ ناظرین، اس جنگ میں پاکستان تنہا نہیں ہوگا، چین پاکستان کا بہترین اتحادی ہے اور وہ پاکستان کے ساتھ اس جنگ میں کھڑا ہوگا۔ روس امریکہ کا روایتی حریف ہے، وہ بھی اس جنگ میں امریکہ کا ساتھ کبھی نہیں دے گا۔ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ بھارت بھی امریکہ کا ساتھ دینے سے گریز کرے گا، کیونکہ اگر اس نے ایسا کیا تو خود اس کی سالمیت خطرے میں پڑ جائے گی، جس کے بعد روس، چین اور پاکستان کے غضب کا سامنا بھارت کبھی نہیں کر پائے گا۔ یہ جنگ صرف جنگ نہیں ہوگی بلکہ قیامت کا منظر ہوگا۔ امریکہ کے اتحادی ممالک، اس کے بحری بیڑے سب پاکستانی میزائلز کی نشانے پر ہوں گے۔ یہ تیسری اور آخری عالمی جنگ ہوگی جس میں دنیا کے آدھے سے زیادہ ممالک صفائی ہستی سے مٹ جائیں گے۔ دوستو، ہمارا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ پاکستان امریکہ کو مکمل شکست دے سکتا ہے۔ ظاہر ہے امریکہ کے پاس بے پناہ وسائل ہے، طاقت ہے اور دنیا کا سپر پاور ہے، لیکن یہ کہنا بھی بالکل غلط ہے کہ اس جنگ میں صرف پاکستان تباہ ہو جائے گا، بلکہ اس جنگ میں کئی طاقتور ممالک دنیا کے نقشے سے مٹ جائیں گے۔ اور یاد رکھے، پاکستان کے پاس صرف ہتھیار ہی نہیں بلکہ 2 کروڑ نوجوان ایسے ہیں جو ملک کے لیے جان دینا سب سے بڑا اعزاز سمجھتے ہیں۔ پاکستان کی بری، بحری اور فضائی افواج دنیا کی بہترین افواج میں شمار ہوتی ہیں، اس لیے پاکستان کی سرزمین پر فوج اتارنا تو دور کی بات، اس کے فضائی حدود میں داخل ہونا بھی ناممکن ہے، اور اگر کوئی ملک یہ غلطی کرتا ہے تو پاکستان اس کے لیے قبرستان ثابت ہوگا۔ مختصر بالکل یہ ایسا ہی کہ ہے. اگر امریکہ نے پاکستان پر حملہ کیا تو شاید دھرتی پر اس جنگ کے ہار یا جیت کا فیصلہ کرنے والا کوئی زندہ نہ بچے، اور شاید یہ انسانوں کے درمیان لڑی جانے والی آخری جنگ بھی ہو۔ جی تو گائز، دیکھا ہم نے کہ پاکستان کتنا پاورفل ہے۔ اگر پاکستان اور امریکہ کی جنگ ہوتی ہے تو اس کی یہ جنگ ان دونوں کے درمیان نہیں ہوگی، بلکہ اس جنگ کی وجہ سے انڈیا، چائنا، جاپان اور اس کے علاوہ افغانستان، یہ ملک کتنے زیادہ افیکٹ ہوں گے، کیونکہ جب 2 ایٹمی قوت آپس میں لڑتی ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ممالک ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں، کیونکہ ایٹمی بم جب گرتا ہے
तो उसका ये नहीं होता कि सिर्फ यही मुल्क के लोग या यही मुल्क की फौज वगैरह इससे इफेक्ट होगी, बाकी के जो आसपास के हमसाए नेबर्स कंट्रीज होते हैं वो भी बहुत ज्यादा इफेक्ट होते हैं। तो ये बेसिकली इतना आसान नहीं है। दूसरी चीज हमने ये देखा कि ठीक है अमेरिका पाकिस्तान से बहुत ज्यादा पावरफुल है, लेकिन उसके बरक्स हमने ये भी देखा कि वो कभी भी पाकिस्तान पे हमला नहीं करेगा। पाकिस्तान के पास ऐसी जदीद जदीद किस्म की टेक्नोलॉजीज आ गई हैं जो कि बहुत से कम मुल्कों के पास है। फॉर एग्जांपल अगर पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाता है तो उसके पास इस कदर ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी है, ऑटोमेटिक एटम बम की टेक्नोलॉजी है जो वो खुद ब खुद ही चल जाएगी और वो सीधा उसका टारगेट होगा दुश्मन देश, जिस दुश्मन ने भी उस पर हमला किया होगा। ये टेक्नोलॉजी बहुत से कम मुल्कों के पास है, लेकिन पाकिस्तान जितने भी मुस्लिम कंट्रीज हैं उनमें सबसे टॉप पे है इस लिहाज से कि वो बाकी पाकिस्तान। और दूसरी बात, पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है इस्लामी कंट्रीज में जो कि एटम बम का मतलब एटम बम रखता है, एटमी कुव्वत है। कोई और भी इस्लामी मुल्क एटमी कुव्वत नहीं है, इसलिए इस पे हमला करना आसान नहीं है। जो भी इस पे हमला करने की सोचता है उसको सोचना नहीं पड़ता बल्कि हजार बार सोचना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा कि पाकिस्तान कितना पावरफुल है। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।